जीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए। फिर वही बात, एक ईमान वालों की एक खूबी पहले बता दी कि तुम्हारी बुराइयां दूर कर दूंगा, तुम्हें अजर दूंगा, बेशुमार अजर दूंगा, फिर वालदैन के साथ अच्छा सलूक कर दो, उनका बता दिया। फिर कहा कि एक और बात भी सुन लो कि वल्ला जीना आमनू व अमिलुस सालिहाती, अब तुम जो नेक अमल करते हो, और वो लोग जो नेक अमल करते हैं और अमल करते हैं नेक नेक ईमान लाने के बाद, ला नुदखिलन्नहुम फिस सालिहीन, तो तुम्हें मैं नेक लोगों में शामिल कर दूंगा। अल्लाह अकबर, नेक लोगों में शामिल कर दूंगा, यानी वहां तुम्हें प्यारे प्यारे हीरो मिलेंगे। वो कौन से हैं? सारे पैगंबरों को तुम देखोगे, नबी करीम सल्लम के साथ महफिल हुआ करेगी, सहाबा इकराम को तुम देख लोगे। यहाँ एक दुनिया का अच्छा मशहूर आर्टिस्ट आ जाए ना किसी मोहल्ले में, तो बच्चे पागल हो जाते हैं, वो हीरो आया हुआ है, वो हीरो है। हमारे हीरो सारे जो इस्लाम के हीरो हैं, हम उनको देखेंगे जन्नत में। अल्लाह कहता मैं तुम्हें तुम्हें उन सालेहीन, वो सालेहीन सारे देख लोगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखेंगे, बताएं, हम नूह अलैहिस्सलाम को देखेंगे और पूछेंगे इंशाल्लाह कि आप 963 साल खपते रहे, इतना आपने काम किया। वो महफिलें जो लगेंगी ना, सारे पैगंबर होंगे उनमें। अच्छा, वो महफिलें लगती रहेंगी इसी तरह, दिन कोई मुकर्रर होंगे, वल्लाहु आलम, जिस तरह मैं जानती हूँ थोड़ा बहुत पढ़ के, बाकी वल्लाहु आलम के किस तरह की खूबसूरत महफिलें होनी है हम नहीं जान सकते, कितनी प्यारी वो होनी है। फिर एक दिन अल्लाह कहेगा भाई आज अपनी सारी महफिलें छोड़ के मेरी तरफ आ जाओ, आज मैं तुम्हें अपना दीदार कराता हूँ। सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो ये वो फिस सालेहीन नेक लोग हैं कि जिनके जन्नत में भी दाखिल करूंगा और इनसे मुलाकातें भी मैं करा दूंगा। ये नहीं कि तुम एक जन्नत में रहते रहो, ना नबी करीम सल्लम को देखा, ना किसी पैगंबर को देखा, नहीं, मैं तुम्हें उनसे भी मिला दूंगा, नेक लोगों से मिला दूंगा, तुम्हारी पाक रूहों से मिला दूंगा। अब भी कहती है रूह जब रात को निकल के जाती है तो वो जाके अपनी रूहों से बातचीत करती है, और जब मर के रूह निकलती है ना, तो जब वो जाती है अपनी रूहों में, तो वो रूहें कहती हैं कि बहन या भाई वो फलां का क्या हाल है। उन्होंने कहा वो तो कब का मर गया हुआ है या मर गई हुई है, उनके यहाँ तो नहीं आया। फिर वो खुद ही कहेंगी चलो फूंको उसे, मतलब वो तो गया दूसरी जगह, वो तो हमारी तरफ आया ही नहीं। तो ऐसे दिल से मोहब्बत अल्लाह के लिए उनकी निकलेगी कि चलो चलो दफा करो। तो इसलिए अल्लाह ने कहा मैं सालेहीन से मिलाऊंगा। अगली आयत सुन ले, बड़ी प्यारी है, आखिरी, मिनन्नासी, और लोगों में से वो लोग, मैं यकूलू जो कहते हैं आमन्ना हम ईमान ले आए, बिल्लाही अल्लाह पर, फइज़ा उज़िया फिल्लाही, तो बस फिर जब उज़िया उनकी उन पे कोई अजियत आती है ना, फिल्लाही अल्लाह की तरफ से, जआला तो वो बना लेते हैं, फितना तन नासी, लोगों की आजमाइशों को जो लोगों की तरफ से आई है, का अजाब बिल्लाही, अल्लाह के अजाब की तरह। वला इन जा, और अगर आ जाए, नसरुन मदद मिन रब्बी का, तेरे रब की तरफ से, लयकूलुन्ना, तो वो कहते हैं इन्ना कुन्ना माअकुम, क्या हम तो तुम्हारे साथ ही थे। अवलैसा, क्या भला नहीं अल्लाह अल्लाह बि आलमा जानता, बिमा सुदूरिल आलमीन, ये पूरी दुनिया के दिलों में क्या है वो नहीं जानता। अब इस आयत को जरा समझ लें, गौर कर लेते हैं। बस ये हमारी आखिरी आयत है। देखें अल्लाह तबारक व तआला ना उन लोगों का जिक्र कर रहे हैं इस आयत में कि जो लोग ईमान ले आए, जो लोग ईमान तो ले आए और कहते हैं कि हम ईमान ले आए, लेकिन जब उन पे कोई अजियत आती है ना, और अजियत भी आती है लोगों की तरफ से, लोगों की तरफ से अजियत आती है, कोई अजाब आ गया है, कोई, वो समझते हैं, वो क्या समझते हैं, का अजाब इल्लाही, का मतलब होता है मानिद, जैसे अल्लाह का अजाब आ गया इन पर, तो वो ऐसे उनसे घबरा जाते हैं। अल्लाह का अजाब तो अभी तुम्हें पता ही नहीं है, तो तुम अल्लाह का अजाब वो समझने लगते हो। और फिर जब उनको मदद आ जाती है मेरे बंदों को, जो मेरे बंदे होते हैं, कोई मेरी मदद आ जाती है, तो फिर ये लोग जो दुनिया की मुसीबत को अजाब समझते थे, तो कहती हैं हम भी तुम्हारे साथ ही थे। बिल्कुल है, जब जहाज में वो जाते थे ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कहते थे, मतलब मैं आपको इनका ये बताऊं कि ये वो लोग हैं जो ना बड़े अक्लमंद बनते हैं, किनारे किनारे पे खड़े होते हैं, किनारे किनारे पर, कि अगर ये अब गिरने लगे तो इधर हो जाएंगे, और अगर ना गिरे तो चलते रहेंगे। यानी नबी करीम सल्लम के साथ है, लेकिन किनारे किनारे हैं कि भाई अगर कोई आफत आई तो ऐसे इधर हो जाओगे। हमने नहीं, हमने अपना ये बेवकूफी है कि इनका हम साथ दें, यानी अपने आप को वो अक्लमंद समझते थे कि हम कोई पागल नहीं है जानबूझ के अपनी मुसीबत डाले। इसी तरह एक सहाबी थे, उनका नाम था हजरत हातिब बिन अबी बलता। ये बड़े जलीलुल कदर सहाबी थे। क्यों जलीलुल कदर सहाबी थे? क्योंकि ये
وہ کون سی جنگ تھی؟ جنگ بدر. جنگ بدر میں جس نے حصہ لیا اللہ نے کہا ان کے سارے گناہ معاف، ان کے اگلے پچھلے گناہ معاف، آگے بھی جو گناہ اگر ہو گئے تو معاف. یہ وہ صحابی تھے. اب یہ کیا ہوا، یہ جنگ کا فتح مکہ، یہ فتح مکہ ہونے لگی تھی. فتح مکہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ کرنا. انہوں نے سوچا، یہ جو حضرت حاتب بن ابی بلتا تھے رضی اللہ عنہ، انہوں نے سوچا کہ مکہ میں میرے رشتہ دار ہیں، میری بیوی بچے، اور وہ ہم قریش سے نہیں ہیں، اور جو قریش سے نہ ہو تو وہ تو انہیں نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے کہا میں ان کے دل جیتنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حملہ کرنے لگے ہیں، میں بتا دیتا ہوں سرداروں کو. انہوں نے ایک خط لکھا، سن لیں، انہوں نے ایک خط لکھا، اور خط لکھ کے نا ایک عورت جو مکہ کی طرف قافلہ جا رہا تھا اس کو دے دیا. اس عورت نے چٹیاں میں گوندھ لیا تاکہ پتہ نہ چلے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی دے دی، خبر دے دی کہ وہ فلاں کے پاس خط ہے، پکڑ لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور 2 اور ان کے ساتھ تھے صحابہ کو بھیجا گھوڑوں پر. وہ گئے اور قافلے کو روک لیا اور عورت کی جو نشانی بتائی کہ ذرا جو موٹی ہے بدی ہے اس کو پکڑ لو اور اس سے خط لے لو. اب انہوں نے اس عورت کو پکڑ لیا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اور کہا کہ وہ خط دے دو. اب وہ حیران تو ہوئی ہوگی کہ انہیں کیسے پتا. انہوں نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا تمہارے پاس خط ہے، اس سے پہلے کہ ہم تمہاری تلاشی لیں خود ہی دے دو. اس نے چٹیا سے کھول کے دے دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. بس اتنا ہی حکم تھا کہ خط لے لو. جب وہ خط لے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پتا چلا کہ یہ حضرت حاتب بن بلتا ہیں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو اتنا غصہ آیا. انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دے میں ان کی گردن اتار دوں کہ انہوں نے ہماری خبر پہنچانی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر یہ وہ ہیں، یہ بدری ہیں، بدری جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں، نہیں کر سکتے. انہیں بلایا کہ کیوں کیا آپ نے ایسے. پھر انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے بیوی بچے وہاں تھے اور انہوں نے چھوڑنا نہیں تھا، اللہ نے تو آپ کو فتح دینی تھی، میں اپنے بیوی بچوں کی طرح کیئر کر لوں، حفاظت کر لوں، بس میری نیت یہ تھی، باقی اور کوئی نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ سچ ہے. یعنی ایسی نیت بھی ہو نا، اگر کوئی ایسی نیت نیک نیت ہو تو اللہ اس کو بھی گناہوں میں سے نکال دے گا. اب جیسے ہماری کوئی مجبوری ہو جائے کہ مطلب جیل میں ہے کوئی اور ظلم اتنا ہو رہا ہے، یہ دھیان مجبوری ہو جائے. اب جیل میں کوئی اچھا خاصا اللہ کا بندہ ہے لیکن اتنا ظلم ہو کہ وہ پھر اپنی جان بچانے کے لیے کچھ کہہ دے اور اللہ سے پھر روئے تو اللہ اسے معاف کر دے گا. اس طرح مجھے یاد آ گیا ایک صحابی بھی تھے، مجھے نام بھول گیا، اور ان کو بھی اسی طرح ذرا بہت مارا پیٹا نا، بڑے ظلم کیا. تو انہوں نے روتے ہوئے نا آنسوؤں سے، مجھے یاد نہیں آ رہا، اگلی دفعہ میں پڑھ کے بتا دوں گی آپ کو، کہ روتے ہوئے آنسوؤں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کہا. نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کہے گا تو تمہیں چھوڑے گا. بعد میں وہ روتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، اللہ نے اس کے گناہ معاف کر دی. یعنی ایسی مجبوری. اب یہ ایک اور سن لے بات ذہن میں آ گئی کہ بھئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ شرک والا کھانا نہیں کھانا، لیکن اگر مجبوری ہو جائے تو